जॉन एलिया का नाम किसने नहीं सुना। एक इतने प्यारे, इतने अनोखे, इतने मुनफरिद शायर थे। ऐ शख्स अब तो मुझको सभी कुछ कबूल है, अंदाज में रखा या बस आपका दिल लगा और आसान लफ्ज़ों के मैं उनको मुश्किल शायर कहूँ। शेर अलग अलग अंदाज में चले आते हैं, शायर का नाम नहीं मालूम होता। बड़ा शायर बन जाऊं जो लोग मुझको मेरे नाम से पहचान। कोई भी आप शेर निकालें, कोई कोई भी भी तो ना इनमें बल बल आया, आया। खुद खुद ही ही एक दर पे मैंने दस्तक दी, खुद खुद ही ही लड़का सा मैं निकल आया। आया। शेरी वस्फ के अंदर सबसे बड़ा वस्फ क्या महसूस, लेकिन हम जो इससे मुतासर हुए उनकी शायरी से मुतासर हुए। वो मोहब्बत करने वाले से ज्यादा महबूब थे। ऐ मेरी आरज़ू के मेरे सिवा तुम्हें सब शायरों से वहशत हो। चले, ये तो तारीख बन गई कि जॉन एलिया का आखिरी मुशायरा कोयटा में था। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे मिजाज। बलूचिस्तान डायरी में आज जो सफ़ा खुल रहा है वो सफ़ा है जॉन एलिया के नाम। जॉन एलिया का नाम किसने नहीं सुना। एक इतने प्यारे, इतने अनोखे, इतने मुनफरिद शायर थे कि जो जाने के बाद भी हमारे लिए और ज़िंदा हो गए। तो आज दिलचस्प बात ये है कि जॉन एलिया के बारे में जो गुफ्तगू करेंगे वो भी जॉन ही करेंगे। आप परेशान हो गए होंगे तो ये कि जॉन एलिया के बारे में जो गुफ्तगू करेंगे वो करेंगे ग़ुलाम अली जॉन साहब। ग़ुलाम अली जॉन साहब, कैसे मिजाज आपके। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप लोगों ने मुझे बुलाया, इज़्ज़त दी आमिर भैया, और आप लोगों के चैनल का बहुत शुक्रिया सब दोस्तों का कि आप लोगों ने। चले, बहुत मोहब्बत। तो ग़ुलाम अली भाई, ये मुझे बताइएगा कि जॉन तो एक ही था, तो ये दूसरा जॉन किस तरह आया। सर ये तो बहुत अहम सवाल आपने पूछ लिया मुझसे। बात दरअसल ये है कि कोई 2008 से पहले की बात है। हम बैठे होते थे दोस्तों की दुकान पे, जैसे आप लोग का प्रोग्राम चलता है बैठक के नाम जी। से, इस तरह हम बैठे होते थे। तो एक रिसाले डेरिया वगैरह में जो है ना छोटे छोटे किताबें होती थी, उसमें अशार होते थे मुख्तलिफ़ शोरा के। तो उसमें जो जॉन साहब का एक शेर आया हमारे सामने कि क्या सितम है कि अब तेरी सूरत, क्या गौर सितम करने है पे याद आती कि है। अब तेरी सूरत गौर करने पे याद आती है। लेकिन ये नहीं पता था कि ये जॉन साहब का शेर है। इस शेर ने दिल में जगह कर लिया, और उस टाइम से जब पता चला कि जॉन साहब का है तो आज तक बस जॉन जॉन करते रहे। ज़बरदस्त। तो फिर जॉन, ये बड़ा एक होता है अपनी शख्सियत का हिस्सा बनाना नाम को। तो ये आपने कोई सोचे समझे अंदाज में रखा या बस आपका दिल लगा और जॉन आपने अपने नाम के साथ लगा लिया। सर ऐसे है कि जब जॉन साहब के बारे में पता चला कि वो इतने मुनफरिद शायर है, शायर तो बहुत है लेकिन जिस तरह जॉन साहब का एक लहजा था, आसान लफ्ज़ों के मैं उनको मुश्किल शायर कहूँगा कि जी। वो आसान लफ्ज़ों में मुश्किल बात कह देते थे। कि जैसे कि वो कहते थे, क्या बताऊँ कि आज तक मैंने सिर्फ ख्वाबों का एतबार किया, अब मेरे बाल हो रहे हैं सफ़ेद, वक्त ने कन पट्टी पे वार किया। अब ये कहता है उनका, आप ये देखें जो हालात से लोग गुजरते हैं उनको जॉन साहब जैसे उनको पहले से ही पता था। इस वजह जिस तरह जॉन साहब का अंदाज़ था तो वो हम पर वो कैफियत आई, और उस हालात के साथ हम जॉन साहब को जैसे पढ़ते रहे, सुनते रहे, तो एक शौक़ बढ़ गया। फिर इस तरह मैं जॉन साहब की मज़ार पर भी हाज़री होती रही। खालिद अहमद अंसारी, आदिल जैदी जो इनके करीबी दोस्त थे, शकील आदिलज़ादा, ऐसे लोगों से मुलाकात हो के बस वो हमें जॉन कहते थे। बस हमने भी ये समझ लिया कि ग़ुलाम अली से ग़ुलाम अली जॉन हो गए। वाह वाह, यानी कि फनाफिल जॉन हो गए हैं आप। जी जी। ठीक है। अच्छा, ये मुझे बताइएगा, जैसे आप शेर लिखते हैं, सारी बात है वो मक्ते के अंदर आप अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं, तो होता ही कि शेर अलग अलग अंदाज में चले आते हैं, शायर का नाम नहीं मालूम होता। अब कोई शेर आता है जिसमें आपका तखल्लुस इस्तेमाल हुआ जॉन, आने वाले वक्तों में कोई तमीज़ किस तरह करेगा कि ये कौन से जॉन का शेर है। सर ये बात तो बिल्कुल सही है, लेकिन हम ये मैंने कभी नहीं चाहा कि मैं कोई ऐसा बड़ा शायर बन जाऊं जो लोग मुझको मेरे नाम से पहचाने। मेरी पहचान जॉन एलिया है, जो ओरिजिनल जॉन एलिया है। अब ये मुझे बताइएगा कि एक ये किताब है क्यों। जॉन एलिया की जो पहली किताब थी जब हम नौजवानी में थे, उस किताब का नाम था शायद। वो हमारे हवास के ऊपर छा गई थी। ख़ास तौर पे जो उसका इब्तदाइया था वो बड़ा गैर मामूली था। उनकी तहरीरें भी बड़ी शुस्ता होती थीं। इसी के साथ साथ सस्पेंस डाइजेस्ट के अंदर उनके इंशाइये भी छपते थे, और गैर मामूली उनकी तहरीर थी, और शायरी भी उनकी वक्त को आईना दिखाने वाली थी। तो फिर उसके बाद लेकिन आई, और गोया, गोया गुमान, आई, गुमान आई, गुमान आई, मुमकिन आई। फरनूद आई, और मुमकिन। उन बाकी किताबों में भी हम अदबी बरादरी में एक बहस होती थी कि इसमें जिस तरह शायद तो उनकी ज़िंदगी में किताब छप गई थी, तो हमें पता था कि जॉन एलिया ने जो 65 साल की उम्र में उनकी किताब छपी थी कि इसमें सब शेर जॉन एलिया के थे और उनकी नज़र से बार बार गुजरे थे। उनकी रहलत के बाद जो किताबें आईं
جس طرح لیکن آ گئی جی یعنی آئی. یعنی آ گئی، تو اس میں ہمیں شبہ ہوتا تھا کہ اس میں پتہ نہیں جان کے کون سے شعر ہیں اور کون سے شعر ایسے ہیں جو جان ایلیا نے خود کاٹ دیے ہیں کہ وہ بھی کتاب کا حصہ بن گئے. تو یہ کتاب کس طرح بن گئی؟ سر اس کتاب کے بارے میں یہ کہوں گا، جو یہ کتاب آئی ہے نا، جان صاحب دراصل خود جو ہے نا اپنے آپ کو مشہور نہیں چاہتے. جس طرح آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی بھی شاعر چاہتا ہے جلدی سے میرا کلام چھپے، اور یہ اس طرح جان صاحب کے ساتھ تو بہت کچھ لکھا ہوا تھا. جب ان کی یہ کتاب جو پہلی آئی تھی شاید، اس پر انہوں نے بھی مطلب شروع میں وہ نہیں چاہتے تھے میری کتاب چھپے. جب ان کی کتاب چھپ گئی اس کے بعد وہ بہت روئے خوشی سے کہ یار میری کتاب چھپ گئی. اس کے بعد جو یہ کتابیں وغیرہ انہوں نے خود خالد احمد انصاری کو دی. اپنا جتنا بھی کلام تھا وہ سب کا سب خالد احمد انصاری کے دیا گیا. سب خالد احمد انصاری کے ساتھ اس ٹائم بھی موجود ہے. اور میں آپ لوگوں کے ساتھ اس چینل کے توسط یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، اگر کسی کو اس کتاب میں یا جان صاحب کا جتنا بھی کلام ہے جو شاید میں یا گمان یا لیکن یعنی جو بھی ہے، وہ سب کا جان صاحب کے آد کی تحریریں بھی خالد احمد انصاری کے ساتھ موجود ہے. اور اس شخص کی سب سے بڑی ایمانداری یہ ہے کہ یہ جو کتاب ہے یہ کوئی شاعر چھاپتا. مثلا ان کے جو پرانے دوست انور شعور ہو گئے، شکیل عادل زادہ ہو گئے، احمد غزنوی ہو گئے، خالد احمد انصاری، عدیل زیدی اور ان کے ہوں گے، لیکن یہ کام بولتے ہیں وہ نہیں کہتے کہ کسی سے اللہ لے لیتے. اور اس کام کو اللہ رب العزت نے جو ہے خالد احمد انصاری سے لیا، اور اس شخص سے میں خود ملا ہوں، اور اس نے اس میں اپنی پوری ایمانداری، اور ان کو کسی نے پابند نہیں کیا، وہ اپنی مرضی سے اس کتاب کو امانت کے طور پر جو جان صاحب کی امانت تھی عوام کو دے دیا انہوں نے. اچھا، اب مجھے یہ بتائیے گا کہ اب جس طرح میری شاعری ہے، اگر وہ میری شاعری کسی کے پاس پہنچ جائے، ہمارے کسی دوست کے پاس پہنچ جائے، تو میں بہت سارے شعر اس میں نا کاٹ دیتا ہوں کہ یہ نہیں ہے، میرے معیار سے نیچے کی طرف آ گئے. تو یہ فیصلہ کس طرح کیا کہ جان کے کون سے شعر رکھنے ہیں، کون سے نہیں رکھنے؟ جی یہ اہم سوال ہے، لیکن اس پر یہ ہوگا کہ جب اس کتاب کے اندر جو پہلے 2 صفحے پہ لکھے، اس کے اوپر جو ہے نا خالد احمد انصاری، عدیل زیدی اور کچھ ایسے ان کے جو قریبی دوست تھے، ان کے مشورے کے ساتھ یہ ہوا گیا ہے. اور میں آپ لوگوں کو اس چینل کے توسط سے ایک اور بات بتاتا ہوں کہ جب اس کتاب کی تقریبی رونمائی ہوئی تھی میرٹھ کراچی میں، اس میں موجود تھا، تو میں نے یہ سوال اٹھایا کہ کیا ہمیں اور جان صاحب کے اس کے علاوہ بھی کلام موجود ہے؟ تو ہمیں ادھر ایک بہت بڑی خوشخبری ہے جان صاحب کے چاہنے والوں کے لیے کہ ابھی بھی کچھ کلام ایسا موجود ہے کہ اور بھی پڑھائے، اور اس کتاب کو بھی ایک کتاب کی شکل میں یا کسی شکل میں وہ بھی عوام کے سامنے آئے گا. اور اس کا نام بھی ہم نے رکھا ہے ابھی سے، اس کا نام ہوگا کن کے نام سے ایک اور کتاب بھی آنے والی ہے، لیکن اس کا ٹائم ابھی مکمل نہیں ہے. یہ جہان خراب یہی ممکن تھا اتنی اجرت میں. ٹھیک ہے، تو اپنے شعر رد کر دیے ہوں وہ کس طرح پہچانے ہوں گے؟ یا انہوں نے جان ایلیا نے سارا کا سارا مسودہ ان کو دیا تھا کہ یہ سب چھاپیں؟ کیونکہ دیکھیں جان ایلیا کے بارے میں یہ بات مشہور تھی اور یہ میں نے بھی عامر دیکھا بھائی تھا. ایک بات آپ کہہ رہی، اس بات کا پابند نہیں کیا جان صاحب نے خالد احمد انصاری کو یا ان کی فیملی میں سے کسی نے خالد بھائی کو یہ پابند نہیں کیا کہ لازمی آپ ان کو چھاپے. یہ تو ان کی امانت تھی. جو جان صاحب کا اور خالد بھائی کا جو عرصہ تھا وہ بالکل کم وقت ان کی ملاقات رہی. کچھ سالوں میں پھر جان صاحب فوت ہو گئے تھے، اور وہ سب ابھی تک خالد احمد انصاری کے ساتھ موجود ہے. جان ایلیا کے بارے میں یہ بات تھی کہ جان ایلیا عام طور پہ شام کو مغرب کے بعد کاغذ قلم لے کے بیٹھتے تھے اور 1-2 غزل کی مشق کرتے تھے. وہ ایک مسلسل مشق کرتے تھے. تو ظاہری بات ہے ان کا کلام بہت زیادہ تھا. جب ان کی کتاب شاید بھی آئی تو تب بھی وہ ڈھیروں کلام تھا، 10-15% ہی ان کا کلام شائع ہوا تھا، کیونکہ وہ انتخاب میں نا بہت سخت تھے جان ایلیا. عامر بھائی ایک بات آپ کے توسط سے میں کہوں، جو میں نے ایک پروگرام دیکھا تھا رات گئے، ایک پروگرام چلتا تھا وسیع شاہ کا، اس کے اندر ایک ان کے دوست تھے جان ایلیا صاحب کے، انیک احمد انصاری. جی میں جانتا ایک ہوں وہ تھے اور ایک اس میں جو ہے نا 1-2 اور شاعر تھے، ابھی ان کے نام میرے ذہن سسٹم نکل گئے. وہ پروگرام ابھی بھی یوٹیوب پر موجود ہے. میں نے وہ پروگرام دیکھا، اس میں یہ جو انیک احمد انصاری تھے انہوں نے خود اس لائیو چینل پہ کہا کہ جب ہم جان صاحب سے ملنے گئے ان کے گھر، تو اس گھر کے اندر جان صاحب کا ایک کمرہ بھرا ہوا تھا لکھا ہوا. جب ہم نے وہ تحریریں اٹھائی نا، وہ صفحات اور وہ ڈیڑیا، تو ان کے اوپر جو مٹی لگی ہوئی تھی، اور وہ صاف کر کے ہم دیکھتے رہے اور ہم بہت روتے رہے کہ جان صاحب نے اتنا اپنی زندگی کو ضائع کیا ہے لیکن وہ ضائع نہ ہو سکا.
ایسے لوگ ہیں جنہوں نے جون صاحب کا کلام آپ کے سامنے لے آئے. اور یہ آج سوشل میڈیا پہ میں سب سے کہہ رہا ہوں کہ اس ٹائم سوشل میڈیا کا آپ یوٹیوب چینل کوئی بھی چینل دیکھیں کہ جون صاحب کو سب سے زیادہ اس دور میں بھی سنا جا رہا ہے جی. اور پڑھا جا رہا ہے. اور اچھا چلیے مجھے بتائیے کہ جان کی ایسی خاص بات کیا ہے کہ جان اتنے زیادہ اپنی رحلت کے بعد زیادہ مقبول ہوئے؟ اس کی یہ وجہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اردو میں جتنے بھی شاعر گزرے ہیں جتنے بھی یہ مطلب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جون صاحب کی شاعری جو ہے نا بہت آسان شاعری ہے. مطلب وہ بہت بڑی مشکل. اور ایک جو فن جون صاحب کا تھا وہ فن یہ ہے کہ جون صاحب گفتگو میں شعر کرتے تھے. جیسے ان کا شعر مکالمہ کر رہے ہے جیسے شرم دہشت جھجک پریشانی شرم دہشت جھجک پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے تم میرا نام کیوں نہیں لیتی. تو اس طرح کے طرز میں شاعری. اور پھر ان کا اور بھی آپ کلام دیکھیں مطلب اس کی جو ہے روانی کے ساتھ وہ بات کرتے اچھا تھے. لیکن وہ کلام جو مکالمہ تو میر صاحب کے ہاں بھی تھا, غالب کے ہاں بھی تھا, اقبال کے ہاں بھی تھا, تو آپ کے ہاں بھی کہیں نہ کہیں مکالمہ ہوتا ہے, میرے ہاں بھی ہوتا ہے. جان الگ کیوں کھڑے نظر آتے ہیں؟ اس کی الگ وجہ یہ ہے کہ یہ جو کچھ چیزیں ہوتی ہیں جیسے اردو. ابھی اردو بابا اردو آپ نے سنا گیا سے بہت. لیکن ہم یہ کہتے ہیں نا وہ ایک شاعر کا شعر ہے کہ چاند چہرے مجھے اچھے تو بہت لگتے ہیں عشق میں اس سے کروں گا جیسے اردو آئے. واہ. تو اردو کے وہ استاد کہلائے. اور ان کے بارے میں ایک شاعر نے یہ کہا جون صاحب کے یہ جو انہوں نے جو الفاظ کہے وہ تو میں اس چینل پہ نہیں کہہ سکتا ہوں, شاید آپ نے سوشل میڈیا, لیکن یہ کہا کہ یہ جون صاحب جو ہے نا شاعروں کے شاعر ہیں. یہ جو ان کو عزت دی گئی تو یہ اللہ کا ان کے اوپر کرم تھا. ٹھیک ہے. اور اچھا میں نے جو جون صاحب کی شخصیت دیکھی اور جو ان کا کلام پڑھا اپنے اندر, یہ کچھ چیزیں لگیں کہ ان کے استعارات مختلف تھے, وہ حیران کرنے کا فن جانتے تھے. وہ ان کا ایک مصرع روایت کا ہوتا تھا لیکن اگلا مصرع جو ہوتا تھا ان کا وہ ایک دم پہلے مصرے سے ہی کہیں اور نکال دیا کرتا تھا. وہ آپ کو بیک وقت کیفیات کی سطح پر بھی اور ذہنی سطح پہ بھی آپ کو چونکاتے تھے. اب کوئی بھی آپ شعر نکالیں, سال ہا سال اور ایک لمحہ کوئی بھی تو نہ ان میں بل آیا, خود ہی ایک در پہ میں نے دستک دی خود ہی لڑکا سا میں نکل آیا. تو جو ان کا کلوزنگ پوائنٹ ہوتا تھا, وہ جو پانچ لائن ہوتی تھی, وہ بڑی غیر معمولی ہوتی تھی. اور یہ بات صحیح ہے کہ وہ مشکل کہنے کی, وہ آسان کہنے کی ساری مشکلوں سے واقف تھے. اچھا پھر ایک اور چیز مجھے جون ایلیا کیا نظر آئی, وہ ہے ان کی تشکیک. انہوں نے شک کو ایک ٹول بنایا, اور یہ شک جو تھا مجھے لگا کہ اس صدی کے لوگوں سے یا پچھلی صدی کے لوگوں سے میچ ہو گیا. جو کچھ ہم بول نہیں پاتے جون ایلیا وہ کہہ دیتے تھے. جس طرح حاصل کن ہے یہ جہان خراب, یہی ممکن تھا اتنی اجلت میں, اور اے خدا بریکٹ میں جو کہیں نہیں موجود کیا لکھا ہے ہماری قسمت میں. آپ کو ان کے پوری شعری وصف کے اندر سب سے بڑا وصف کیا محسوس ہوا؟ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ یہ جو اللہ کا ایک کرم ہے جو جس کو عطا کرے, لیکن ہم جو اس سے متاثر ہوئے ان کی شاعری سے متاثر ہوئے ہیں. اچھا زبردست. تو ان کی شخصیت سے متاثر نہیں ہوئے؟ شخصیت سے ہم اس لیے متاثر نہیں ہوئے کیونکہ میری جون صاحب کی ملاقات نہیں ہوئی ہے. اور اس چینل پر میں یہ کہوں گا کہ مجھے ایک خوشی کی بات ہے کہ آپ کی جون صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. تو آپ تھوڑا سا ہمیں بتائیں, بلوچستان والوں کو بتائیں جو جون صاحب کے چاہنے والے ہیں, کہ آپ نے جون صاحب کو قریب سے دیکھا ہے, نزدیک دیکھا, آپ ان کے مشاعروں میں جاتے رہے, اور مجھے پتہ ہے کہ آپ نے ان کو قریب سے سنا ہے. تو آپ کے نزدیک جون صاحب کی شاعری پر تو سب بات کرتے ہیں, آپ ان کی زندگی پر کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں, وہ میری بھی کوئی بہت زیادہ ان سے رسم و راہ نہیں تھی, لیکن یہ کہ میں نے کچھ مشاعروں میں انہیں سنا, کچھ ملاقاتیں ہوئی میری ان سے. تو جون ایلیا جو تھے نا, ایک بار ایک مشاعرہ ہوا کشمیر روڈ پر, تو ہم وہاں گئے. تو بڑی مشکل سے مشاعرے کے اختتام پر جون ایلیا سیڑھیاں اتر رہے تھے, میں ان کے پاس گیا. میں نے کہا جون صاحب مجھے نا اپنی کتاب پر نا آپ کا فلیپ لکھوانا ہے. تو کہتے ہیں کہ بھائی فلیپ تو میں لکھتا نہیں ہوں, مضمون بھی نہیں لکھتا, شعر لکھتا ہوں, شعر لکھوا دو بیٹا, کہاں لکھنا ہے. واہ واہ, بہت اچھی. تو ان کا یہ معاملہ تھا. اچھا باقی یہ ہے کہ وہ بہت ذہین آدمی تھے, اور ان کا جو دکھ تھا نا کہ جب وہ پارٹیشن ہوا, پاکستان آئے, تو ان کے والد جو تھے وہ ایک بہت قابل اور بہت پڑھے لکھے آدمی تھے. ان کی کئی کتابیں انہوں نے لکھی ہوئی تھیں, اور جون ایلیا کو یہ کہا تھا کہ نا یہ کتابیں آپ اور پبلش ان کا کرنا. یہ دکھ تھا. تو جب جون ایلیا نے وہ
पार्टीशन के वक्त खो गई तो ये दुख उनको बहुत बड़ा रहा, बहुत तभी दुख था उन्होंने कि किताब काश नहीं लेके आए। मेरे वालिद तो साहब की ये किताब। दुख ही उनकी ताकत बन गया, एक ये दुख ताकत बन गया, और फिर जो रायगानी थी ना इनकी, वो भी उनकी ताकत बन गई। फिर जो आम शायर होता है वो माशरे से बड़ा मुतासिर होता है और माशरे को ही नज़र में रखता है। जॉन एलिया के अंदर ना एक लापरवाही आ गई माशरे की निस्बत, उसने कहा, उन्होंने सोसाइटी को जॉन ने तो मैं एक यही तरफ कह रहा हूँ ना रख कि दिया। जॉन साहब का जो गुस्सा था ना, वो गुस्से वाले अशार सोशल मीडिया पर जो जॉन साहब ने ख़ुद तो नहीं पढ़े, मुझे इस टाइम अचानक याद आ गया कि कहते हैं कि अर तंज किया जाए, अर तंज किया जाए, कि अर एक ताना दिया जाए, कुछ भी हो अब अद्दे अदब में ना रहा जाए, तारीख़ ने कौमों को दिया है यही पैगाम, अक मांगना तोईन है अक छीन लिया जाए। तो इस तरह का भी उनके अंदर सख्ती थी। और जब आप दूसरे पहलू पे देखें तो जॉन साहब के अंदर नरमी इतनी थी, तो वो कहते तेरे गुलाब तरसते हैं तेरी खुशबू को, तेरी सफ़ेद चंबेली तुझे बुलाती है, तेरे बग़ैर मुझे चैन कैसे पड़ता है, मेरे बग़ैर तुझे चैन कैसे, मेरे बग़ैर तुझे नींद कैसे आती। तो ये तो जो जॉन साहब का अंदाज़ था, उन्होंने हर एंगल को, हर चीज़ को हमारे सामने रख दिया। तो बहुत अच्छा है। मुझे ये बताइएगा कि जॉन एलिया साहब का जो गुस्सा था वो बहुत ब्लंड अंदाज में और बेसाख्ता अंदाज में कह दिया करते थे कि एक शख्स कर रहा है अभी तक तक वफा वफा का का जिक्र, जिक्र, काश काश ज़बान ज़ुबां दराज दराज का का मुंह मुंह नोच नोच ले ले कोई। कोई। तो ये इनका गुस्सा था, हालात के ऊपर था या समाज के ऊपर था, लेकिन गुस्सा मौजूद था। अच्छा, दूसरी चीज़ मैंने एक चीज़ ये देखी कि वो आशिक नहीं थे, वो माशूक थे। मतलब वो मोहब्बत करने वाले से ज़्यादा महबूब थे। उनकी महबूब शायरी थे। के अंदर भी ये थी मैं कि उन्हें आपको बताऊं, सराहा जाए, चाहा जाए। बिल्कुल, ये जो आपने बात की, ये जो आप कह रहे हो ना कि माशूक थे, मैंने, मेरी मुलाकात हुई मोहसिन चंगेज़ी से, मैंने उनके बारे में से पूछा जॉन साहब के बारे में। उन्होंने कहा, आप यकीन करें, जब जॉन साहब हमारे पास आए थे, ये 2000 सन से पहले की बता, 96-97 की, तो उसने कहा कि जॉन साहब बैठे बैठे कहते थे फ़ोन मिलाओ, वो फ़ोन मिला के जो है ज़ायदा ना से वो बात करे, कहते घंटों घंटों बातें। मतलब इतना वो मोहब्बत भी करते थे। अगर उनके शायरी में आपको गुस्से का रंग नज़र आ रहा है हाँ, और ये मोहब्बत। खून थूकना, उन्होंने कहा कि हमने खुद देखा है कि वो जो थूकते थे, उनको आखिर में आप पता है कि जिस बीमारी से फौत हो गए, और उनको जो है गले का, जिसको कैंसर कहा जाता है, इस तरह के उनके टीबी वाले मसले थे। तो ये तो है, उन शायर जो है ना, जो उसके दिल के अंदर है वो बयान करता है माशरे पर, और अब ये उसकी मर्ज़ी है कि उसको किस तरह ले। अभी जिस तरह के अशार आपने, ये जो गज़ल अभी सुनाई, एक शख्स कर रहा है अभी तक वफा का जिक्र, जिक्र, काश ज़ुबां दराज का मुंह नोच ले कोई, ऐ शख्स अब तो मुझको सभी कुछ कबूल है, ये भी कबूल है कि तुझे छीन ले कोई। हाँ ठीक है मैं अपने अना का मरीज़ हूँ, मैं ये बात समझाना चाह रहा था कि हाँ ठीक है मैं अपनी अना का मरीज़ हूँ, आखिर मेरे मिजाज में क्यों दखल दे कोई। ऐ शख्स मुझको अब तो सभी कुछ कबूल है, ये भी कबूल है कि तुझे छीन ले कोई। क्योंकि वो रायगानी की उस कैफियत में आ गए थे, उन्होंने रायगा उनको, होना मुकद्दर कर लिया था और अपना। फिर उनका जो आखिरी टाइम जब स्टेज हुई, उनकी जो शायरी है ना, उनका अलग अलग रंग। अभी आप उनके पूरे जितने भी हर शेर और हर किताब का एक अलग रंग है। उनकी शायरी आप देखें, करता है हाहू मुझ में, अब ये लफ्ज़ चेक करें कि ये किसी शायर ने इस्तेमाल किया है। नहीं, कौन है करता है बेकाबू हाहू मुझ में? मुझ में, कौन है बेकाबू मुझ में, यादें हैं या यादें बलवा हैं है, बलवा है, चलते हैं चाकू मुझ मुझ में। में। तो इस तरह का अंदाज़, या जो है आप जो भी चेक करें कि अभी ये जो किताब है, इसके अंदर मैं उस दिन गज़ल पढ़ रहा था कि तारीख़ की कब्रों में उतर क्यों नहीं जाते, तारीख़ की कब्रों में उतर क्यों नहीं जाते, ये गुज़रे हुए लोग गुज़र क्यों नहीं जाते, बाज़ार में बेजारी जब फिरते हो ख़ुद से, फिर घर में तो वहशत है घर क्यों नहीं जाते, है दीन के इस दौर में दानिश जिन्हें प्यारी, वो बिगड़े हुए लोग सुधर क्यों नहीं जाते। इस तरह का अंदाज सिर्फ जॉन साहब ही था। वो जो तंज की जो लकीर आती थी ना, वो खूब थी जॉन। तंज तो उन्होंने शायरों पर भी किया है ना, हाँ। है मेरी आरज़ू के मेरे सिवा तुम्हें सब शायरों से वहशत हो। हाँ, अब मेरी इश्तहा है बब्बर शेर। हाँ बिल्कुल। तो ये तो जो बहरहाल, तो अब मुझे ये बताइएगा कि अभी कोयटा में हैं आप, तो जॉन एलिया का कोयटा से कोई ताल्लुक़ था, कोई मोहब्बत की कुछ रास्ते थे? ताल्लुक़ ये है कि मोहसिन भाई ने मुझे बताया, मोहसिन चंगेज़ी ने, कि जब जॉन साहब यहाँ आए, जब उन्होंने मुशायरा पढ़ा, तो कहते हैं उनका स्टाइल ही कुछ मुनफरद था सब शायरों से। कहते हैं ज़िद्दी बहुत थे वो। जब हमने उनको कहा कि भाई आप जब मुशायरा ख़त्म हुआ तो आलमदाद रोड पे जाना, तो कोई 1-2 किलोमीटर का जगह, तो जॉन साहब कहते जा रहे हैं, उनका जो स्टाइल था, बाल बिखरे हुए, ब्लैक कलर के ग्लेसेस, और साथ जो सुर्ख कलर की उनकी शेरवानी और सफ़ेद कलर का जो उनका पजामा, तो वो जा रहे, जो छोटे छोटे बच्चे हैं ना, वो जॉन साहब के पीछे लग गए, वो देख रहे हैं उनको ऐसे। तो जॉन साहब ने कहा, मोहसिन ये बच्चे मुझे
क्यों देख रहे हैं ऐसे? तो कहा जॉन साहब ये जो है आपको PTV में देखते थे, आज हकीकत में देख के खुश हो रहे हैं। फिर कहा इस तरह जॉन साहब ने हमारे साथ कुछ दिन 10-12 दिन मेरे साथ गुजारे। फिर कहा उनके कुछ रिश्तेदार यहाँ कोयटा में थे, ये मैं वाज़े उनसे पूछ नहीं सका। वो कहा कि यार उस टाइम शहबाज टाउन की नई नई आबादी थी, तो कुछ रिश्तेदार जॉन साहब को लेने आए थे आलमदाद रोड। मोहसिन चंगेज़ी के घर से जॉन साहब को ले गए और मोहसिन इत्तेफाक से घर में मौजूद नहीं थे, तो उनकी वालदा आली दिनों में फौत जन्नत नसीब करे मोहसिन चंगेज़ी को, उनकी वालदा उन्होंने कहा कि वालदा ने मुझे कहा कि अभी वो जो तुम्हारा मेहमान है उसके कोई लेके गया यहाँ से। मोहसिन कहता है जब मैं आया हूँ तो जॉन साहब नहीं, मैं बहुत परेशान। फिर मैं मेरे कुछ दोस्त थे हम, तो कहते हैं जॉन साहब को ढूंढ ढूंढ के आखिर पता चला कि उनके शहबाज टाउन या जिना टाउन में कोई रिश्तेदार थे, जॉन साहब उनसे मिलने गए। लेकिन इसका अभी तक मुझे ये इल्म नहीं कि वो कौन लोग थे। बहरहाल कि जॉन साहब का कोयटा से गहरा ताल्लुक़ था, क्योंकि उन्होंने ज़िंदगी का आखिरी मुशायरा कोयटा में पढ़ा था। अरे वाह, आखिरी आखिरी मुशायरा कोयटा में। चले, ये तो तारीख बन गई कि जॉन एलिया का आखिरी मुशायरा कोयटा में था। वाह वाह वाह, ज़बरदस्त। तो ग़ुलाम भाई, बहुत लुत्फ़ आया आपसे गुफ्तगू करके जॉन एलिया की, और तशनगी बहुत बाकी है, बहुत सारे सवालात बाकी हैं। कुछ किताब के मतन के हवाले से ही बात करनी थी हमें, आपके हवाले से ही बात करनी थी, लेकिन वो जॉन साहब की जब बात आती है या नाम आता है तो फिर मैं कहता हूँ कि ये सिर्फ जॉन पर ही बात हो तो मुनासिब है। जी जी बिल्कुल। तो ये बहुत अच्छी महफिल रही है, तो हम कोशिश करेंगे जॉन एलिया का ये सिलसिला हम आगे बढ़ाते रहें, कुछ मखसूस उनके मौज़ूआत पे हम बात करते रहें। जाते जाते जॉन एलिया के हवाले से हमारे सामीन को कोई पैगाम या कोई बात बताना चाहेंगे आप? पैगाम ये है कि मेरा ये एक शेर है कि कौन कहता है गुफ्तगू में गज़ल, कौन कहता है गुफ्तगू में गज़ल, ये सलीका तो सिर्फ जॉन का है। वाह वाह। तो ये है कि जॉन साहब के ये जो चाहने वाले हैं जितने हैं, कि जो सीखने वाले हैं वो जॉन साहब से सीखे। जॉन साहब का कलाम सबके सामने है, और जो भी शायरी करते हैं उनका लिए मुताला होना ज़रूरी है कि मुताला करे। और किताब के हवाले से कि ये मुझे बड़ी, इस किताब को एक बात मेरे जहन में आई कि ये किताब जब आई तो इसमें मोहसिन चंगेज़ी ये किताब लेने मेरे पास आए, तो मुझे शौक़ हुआ कि जो पढ़ने वाले लोग होते हैं वो किताब के लिए ख़ुद पहुंच जाते हैं। तो ये कि जो भी शायरी कर रहे हैं वो बिल्कुल करें और किताबों का मुताला करें। और जॉन साहब तो कहते हैं कि ये एक जबर इत्तेफाक नहीं, जॉन होना कोई मजाक नहीं। तो बहुत शुक्रिया ग़ुलाम अली, बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बहुत लुत्फ़ आया, और ये तशनगी रही वक्त की। बस जाते जाते एक बात कहूँगा, जॉन का एक शेर जो दिमाग में कहीं अटका हुआ था, और वो जॉन की बहुत सारी शख्सियत को वाज़ा करता है कि मुझ में आकर गिरा था एक ज़ख्मी, जाने कब तक पड़ा रहा मुझ में। अल्लाह हाफ़िज़।